आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। इस्तकबाल है आप तमाम सामीन का ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस की आज की नशरियात में। फिर नजर में फूल महके दिल में फिर शम्में जली, फिर नजर में फूल महके दिल में फिर शम्में जली, फिर तसव्वुर ने लिया उस बज़्म में जाने का नाम। जी हां, जैसे ही दिल चाहा कि अपने सामीन की बज़्म में चला जाए, हम आ गए। आपकी तमाम तर्रानाइयों के साथ हमें आपका ताउन हमेशा मिलता रहा है और हमेशा मिलता रहेगा, ऐसी हमें उम्मीद है। मोहब्बतें बांटने से बढ़ती हैं, नफरतें कम होती हैं, और नफरतों को जितना कम किया जा सकता है उतना कम करना चाहिए। आज के दौर में एक आम बात यह है कि हमें मोहब्बतें अपने से अगले तक पहुंचानी है। आपके जो भी नजदीक है, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका पड़ोसी, उसे आप मोहब्बत दीजिए। बदले में हो सकता है एक मर्तबा में वो मोहब्बत न दे आपको, दो मर्तबा में मोहब्बत न दे, लेकिन जब आप उसके साथ मोहब्बत से पेश आते रहेंगे तो यकीनन वो भी आपसे मोहब्बत का बर्ताव जरूर करेगा। कहते हैं कि पानी जब धीरे धीरे पत्थर पर गिरता है तो पत्थर में भी सुराख हो जाता है, और ये तो फिर दिल है जो धड़कता है तो बेतहाशा धड़कता है। और मोहब्बत के लिए तो जाहिर कहते हैं कि मोहब्बत के लिए कुछ खास दिल मखसूस होते हैं। ये वो नगमा है जो हर सांस पर गाया नहीं जाता, लेकिन कोशिश कीजिए कि ये नगमा हर सांस पे गाया जाए और हर सांस इस नगमे से हम आहंग हो जाए। आइए फिलहाल एक नजर डालते हैं सुर्खियों पर। आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। इस्तकबाल है आप तमाम सामीन का ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस की आज की नशरियात में। फिर नजर में फूल महके दिल में फिर शम्में जली, फिर नजर में फूल महके दिल में फिर शम्में जली, फिर तसव्वुर ने लिया उस बज़्म में जाने का नाम। जी हां, जैसे ही दिल चाहा कि अपने सामीन की बज़्म में चला जाए, हम आ गए। आपकी तमाम तर्रानाइयों के साथ हमें आपका ताउन हमेशा मिलता रहा है और हमेशा मिलता रहेगा, ऐसी हमें उम्मीद है। मोहब्बतें बांटने से बढ़ती हैं, नफरतें कम होती हैं, और नफरतों को जितना कम किया जा सकता है उतना कम करना चाहिए। आज के दौर में एक आम बात यह है कि हमें मोहब्बतें अपने से अगले तक पहुंचानी है। आपके जो भी नजदीक है, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका पड़ोसी, उसे आप मोहब्बत दीजिए। बदले में हो सकता है एक मर्तबा में वो मोहब्बत न दे आपको, दो मर्तबा में मोहब्बत न दे, लेकिन जब आप उसके साथ मोहब्बत से पेश आते रहेंगे तो यकीनन वो भी आपसे मोहब्बत का बर्ताव जरूर करेगा। कहते हैं कि पानी जब धीरे धीरे पत्थर पर गिरता है तो पत्थर में भी सुराख हो जाता है, और ये तो फिर दिल है जो धड़कता है तो बेतहाशा धड़कता है। और मोहब्बत के लिए तो जाहिर कहते हैं कि मोहब्बत के लिए कुछ खास दिल मखसूस होते हैं। ये वो नगमा है जो हर सांस पर गाया नहीं जाता, लेकिन कोशिश कीजिए कि ये नगमा हर सांस पे गाया जाए और हर सांस इस नगमे से हम आहंग हो जाए। आइए फिलहाल एक नजर डालते हैं सुर्खियों पर। इंतहाई शदीद समुद्री तूफान अम्फन से मगरबी बंगाल और ओडिशा के कई हिस्सों में बड़ी तबाही। बुहरान से पहले हालात से निपटने वाली कौमी कमेटी ने बचाव और इमदादी कार्रवाई का लिया जायजा। सरकार ने मरकजी एजेंसियों को हिदायत दी है कि वो ओडिशा और मगरबी बंगाल की सरकार के साथ राबता कायम रखें और तमाम जरूरी इमदाद तेजी के साथ फराहम की जाए। ओडिशा के बालासोर, खोर्दा, कटक और केंद्रापारा अजला में भी दरख्तों के जड़ों से उखड़ने से बड़े पैमाने पर इमलाक का नुकसान, कई सड़कें जेरे आब। कोविड-19 मरीजों की सेहतयाब होने की शरह 40.31% तक पहुंची। अब तक 45,000 से ज्यादा अफराद सेहतयाब। 1 जून से चलने वाली 200 रेलगाड़ियों के लिए टिकट बुकिंग शुरू, और शहरी हवाबाजी की वजारत ने अंदरूनी मुल्क परवाजें दोबारा शुरू करने के लिए रहनुमा खतूत जारी किए। शुक्रिया सबिहा। सुर्खियों से यकीनन हालात से आगाही हासिल हुई। उम्मीद है कि हमारे सामीन भी वाकिफ होंगे कि कहां क्या कुछ चल रहा है। रेडियो का एक काम यह भी है कि हम अपने सामीन को बेदार रखें, और जो लोग बेदार होते हैं वो जल्द शिकस्त नहीं खाते, बल्कि कोशिशों से फतेह से हमकिनार होते हैं। जहां तक सेहत का ताल्लुक है, बच्चे सेहत के मामले में बड़े नाजुक होते हैं, और जाहिर है कि कोई भी बीमारी हो बच्चों पर बड़ी जल्दी असरअंदाज होती है।
آج ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمد طارق موجود ہیں جو آپ کو کورونا کے ساتھ ساتھ بچوں کے دانتوں کی حفاظت کے بارے میں بھی بتائیں گے بہت تفصیل کے ساتھ. پیش خدمت ہے ڈاکٹر کی صلاح. السلام علیکم. میں ڈاکٹر محمد طارق، پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف آرتھوڈونٹکس، ڈاکٹر زیڈ ڈینٹل کالج AMU علی گڑھ میں ورک کرتا ہوں. آج مجھے آپ سے روبرو ہونے کا موقع مل رہا ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج کل دنیا کووڈ-19 کو فیس کر رہی ہے اور ایک عجیب سی سچویشن ہے دنیا کے سامنے. تو ورک فرام ہوم چل رہا ہے، لوگ سینیٹائزیشن پہ دھیان دینے کی بات کر رہے ہیں، سوشل ڈسٹینسنگ لاک ڈاؤن کے ذریعے ہو رہی ہے جیسے کہ ڈیزیز کو اسپریڈ ہونے سے روکا جا سکے. یہ کووڈ-19 ایک وائرل ڈیزیز ہے اور وائرس کے اندر لیونگ بینگ کی کریکٹرسٹک صرف ایک ہی ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ ریپروڈیوس کرتا ہے. جیسے ہی یہ لیونگ سیل میں جاتا ہے تو یہ ریپروڈیوس کرنے لگتا ہے اور اپنا نمبر بڑھانے لگتا ہے. اگر انسان کی امیونٹی ویک ہے تو وہ اسے بیمار کر دیتا ہے، اور اگر انسان کی امیونٹی اسٹرانگ ہے تو وہ امیونٹی اس وائرس کو پہ قابو پا لیتی ہے، اس وائرس پہ قابو پا لیتی ہے. تو ایمان آدھا ایمان ہے، صفائی آدھا ایمان ہے، ہم سب جانتے ہیں، لیکن ہم اس چیز پہ شاید فالو نہیں کر رہے تھے. آپ شاید فالو کریں گے، لوگ اس کو زیادہ اچھے سے سمجھیں گے، صفائی رکھیں گے. میں جس ڈپارٹمنٹ میں کام کرتا ہوں اس ڈپارٹمنٹ میں جو ورک ہوتا ہے وہ دانت کسی بچے کے اگر ٹیڑھے میڑھے ہیں تو اسے الائن کیا جاتا ہے. اگر دانت زیادہ باہر نکلے ہوئے ہیں تو انہیں اپنی پراپر پلیس پہ پھر سے پش کر کے پہنچایا جاتا ہے. اور دانت اگر ریورس ریلیشن میں ہے، کسی کا نیچے والا جو اگر آگے ہے اور اوپر والا جو پیچھے ہے تو وہ کنڈیشن بھی مینیج کی جاتی ہے. تو کسی بھی چیز کی مینجمنٹ کے 3 چیزیں ہوتی ہیں: پریونشن، انٹرسیپشن اور کریکشن. پریونشن میں یہ ہے کہ اس چیز کو جو نارمل ہے اسے نارمل رکھا جائے، اس میں کوئی پرابلم نہ آنے پائے، ایسی چیزیں کی جائیں. اس کے لیے ہے کہ برشنگ کی جائے، فوڈ کو جو ہے ڈپازٹ ہونے سے روکا جائے، کیونکہ فوڈ اگر ڈپازٹ ہوگا تو شوگر ڈیکے ہوگی اور ایسڈ پروڈیوس ہوگا اور دانت میں ڈیکے ہوگا. اس کے علاوہ جو سویٹس اگر ہم کھاتے ہیں تو اسے کھانے کے بعد برش کر لیں. فوڈ ہیبٹ ٹھیک ہونی چاہیے، بیلنس ڈائٹ لیں ہم لوگ، ٹھیک ہے. یہ سب پریکاشن لینے ہیں. لیکن اگر کچھ پرابلمس ہیں جو جینیٹکلی ٹرانسمٹ ہوتی ہیں بچوں میں، جیسے ماں باپ میں ہے کوئی پرابلم، وہ پرابلم بچوں میں آتی ہے. تو جیسے دانت ٹیڑھے میڑھے ہیں یا دانت باہر ہیں، اس طرح کی پرابلم اگر ماں باپ میں ہے تو بچوں میں بھی ٹرانسمٹ ہو جاتی ہے. تو اس طرح کی چیزیں ہیں اگر، تو بہت دھیان سے دیکھنا چاہیے کہ جیسے ہی وہ ڈیولپ ہونا شروع ہوں اس کا پتہ لگا، اسے ڈیٹیکٹ کرنا چاہیے اور اسے فل فلیش ڈیولپ ہونے سے روکنا چاہیے. تو اسے انٹرسیپٹ کہتے ہیں، اسے انٹرسیپٹ کرنا ہے اس پرابلم کو. اور اگر یہ ہم اگر انٹرسیپٹ نہیں کر پائے، اسے ڈیٹیکٹ نہیں کر پائے، تو وہ پرابلم فل فلیج ہو جاتی ہے اور پھر اسے کریکٹ کرنا پڑتا ہے. تو بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں پرابلم میں. اس میں ایک میں آج آپ کو ٹپ دینا چاہوں گا کہ اگر جیسے بچوں میں دودھ والے دانت ہیں جس وقت، تو ان دودھ والے دانتوں کے بیچ میں جو سامنے کے دانت ہیں ان کے بیچ میں گیپنگ ہوتی ہے، اسپیس ہوتا ہے. لیکن جب پرماننٹ ٹیتھ نکلتے ہیں تو وہ اسپیس ختم ہو جاتا ہے اور پرماننٹ ٹیتھ چونکہ چوڑے ہوتے ہیں وہ اس کو کور کر لیتے ہیں. لیکن اگر کسی بچے میں آپ دیکھیں کہ اس میں دودھ والے دانتوں کے بیچ میں سامنے کے جو دانت ہیں اس میں اگر جگہ نہیں ہے تو آپ کو یہ چیز سمجھ میں آنی چاہیے. فوراً آپ کو آرتھوڈونٹسٹ سے ملنا چاہیے جس سے کہ وہ اس چیز کو دیکھ کے اور سمجھے اور اسے انٹرسیپٹ کر سکے. یہ تو ہو گئی ٹپ آپ کو کہ کس طرح سے آپ کسی پرابلم کو ڈیولپ ہونے سے روک سکتے ہیں.
اور آپ سے روبرو ہونے کا موقع ملا، بہت اچھا لگا۔ آپ جانے سے پہلے ایک بات اور کہنا چاہیں گے کہ ہر سچویشن میں آپ جو بھی بات کہی جا رہی ہے اس کا صحیح مطلب اور سب سے اچھا مطلب نکالیں، اس کے خراب مطلب نکالنے کی کوشش نہ کریں، جو اچھے مطلب ہیں وہ نکالیں، اور جو بیسٹ پاسبل ایکشن ہے وہ آپ جو لے سکتے ہیں اس کو لیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔ جی ہاں دوستو، رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ وہ بالکل آخری ایام میں ہے، دھیرے دھیرے اس کا سفر بھی مکمل ہوا چاہتا ہے، لیکن کبھی آپ نے سوچا ہے کہ یہ جو دن گزرے ہیں، یہ جو قدرت نے آپ کو تحفہ دیا تھا رمضان کی صورت میں اور لاک ڈاؤن کی صورت میں، آپ نے اس کا کتنا فائدہ اٹھایا ہے؟ کیا آپ کسی غریب کے کام آ سکے؟ کیا آپ کسی کے ہونٹوں پر مسکان لا سکے؟ اگر نہیں تو پھر کوئی فائدہ نہیں کہ آپ اپنے آپ کو انسان کہیں۔ ظاہر ہے کہ انسان وہی ہے جو دوسروں کے کام آئے، جو دوسروں کے ساتھ محبت سے پیش آئے۔ کیا کہا؟ جی ہاں، یہی سوال کر رہا ہے رمضان کا مہینہ اور یہ گزرتا ہوا وقت۔ آپ سے مخاطب ہیں یو پی اردو رابطہ کمیٹی کے جنرل سیکرٹری ڈاکٹر عبید اقبال عاصم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقت کتنی تیزی کے ساتھ گزرتا ہے، ہمیں اس کا احساس ہی نہیں ہوتا۔ ابھی رمضان کی آمد آمد کے چرچے تھے اور اب چل چلاؤ کی خبریں آنے لگی ہیں۔ صحیح بات یہ ہے کہ دنیا کی کسی بھی بات کو ثبات نہیں، ہمیشہ رہنے والی اللہ رب کریم کی ذات ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ اس سے ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ خوشی ہو یا غم، اس کا ایک وقت مقرر ہے، اور وقت مقررہ گزرنے کے بعد انسان پھر اپنے معمول پر آ جاتا ہے۔ مومن کی صفت یہ ہے کہ وہ خوشی میں مقام شکر پر فائز رہے اور رنج و مصیبت میں صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑے۔ بھائیوں اور بہنوں، اس مرتبہ رمضان کی آمد ایسے ماحول میں ہوئی جب پوری دنیا ایک بن بلائے مہمان کے قہر سے پریشان تھی۔ مزید پریشانی یہ تھی کہ رمضان المبارک کا استقبال بھی کرنا تھا، اللہ کی عبادت کے لیے ان تمام مخصوص اعمال کو بھی انجام دینا تھا جو اس ماہ مبارک سے خصوصی تعلق رکھتے ہیں۔ ہمیں نماز، عبادت، تلاوت، ذکر، تسبیح، تہجد، تراویح، سحری اور افطاری کا انتظام اس انداز سے کرنا تھا کہ ہمارا قدم گھر سے باہر نہ نکلے، کیونکہ یہ مشیت خداوندی تھی۔ ساری دنیا بلکہ پورا کرۂ ارض محض اس وجہ سے بادل ناخواستہ ان امور کو اس طریقے پر انجام دے رہا تھا جو اس سے پہلے تاریخ میں نہ دیکھا گیا، نہ سنا گیا اور نہ ہی پڑھا گیا۔ الحمدللہ مسلمانوں نے ہر جگہ پر جس خوش دلی کے ساتھ ارباب اقتدار اور علماء وقت کی خواہش کے مطابق ان امور کو انجام دیا، وہ قابل قدر ہے۔ مسجدیں جو رمضان المبارک میں پر رونق رہتی تھی، اس مرتبہ نمازیوں سے ترستی رہی۔ بازاروں میں لگنے والے شام کے وقت کے جھرمٹ، جس کے اندر عوامی سیلاب امٹتا تھا، اس مرتبہ عام آدمیوں کو بھی دیکھنے سے مایوس رہا۔ عید کی خریداری صرف ایک تصور بن کر رہ گئی۔ سامعین کرام، لاک ڈاؤن اور رمضان کا آمیزہ اگرچہ پہلی دفعہ دیکھنے کو ملا، جب کہ آنے سے پہلے اس کا خیال کیا جا رہا تھا تو جسم پر ایک لرزہ سا طاری ہو جاتا تھا، لیکن اس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا۔ ہمیں احساس ہوا کہ گھر پر ہم اپنے اوقات کس طرح گزار سکتے ہیں، وقت کو زیادہ سے زیادہ
कैसे कारआमद किया जा सकता है। रोजा जैसी मुकद्दस इबादत जिसे हम गुजारने के लिए ज्यादा वक्त यार दोस्तों के साथ गपशप में गुजार कर या दूसरों की ग़ीबत से रोजे को बहलाने के बहाने अपनी इबादत के तक़द्दुस को मजरूह कर देते थे, बल्कि बसा औक़ात जाने अनजाने बहुत से ऐसे गुनाहों में मुलव्विस हो जाते थे। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल उसमें कमी हुई। ये तो सही है कि इबादत के लिए इस दफ़ा हमारी मसाजिद बन रही, लेकिन इसका दूसरा पहलू ये है कि अल्लाह ने हमारे घरों को इबादत खाना बना दिया, जिसकी वजह से हमारी ख्वातीन भी इज्तिमाई इबादत का हिस्सा बनी। बाजारों में घूमते हुए हम फजूल खर्चियों को जिंदगी का जुज़्व लाजिम समझते थे। लॉकडाउन ने हमें सबक दिया कि हम अपनी जिंदगी को फजूल खर्चियों से बचाकर किस तरह किफायती बना सकते हैं। हमें ईद की खुशियाँ पहले सालों की तरह न मनाने का गम जरूर है, लेकिन हमें इस बात पर भी खुशी होनी चाहिए कि अल्लाह ने हमें अपने गरीब भाइयों की मदद की तौफीक अता फरमाई और मसावत खुद ब खुद पैदा हो गई। अब जबकि ये मुकद्दस महीना तेजी के साथ इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है, हमें इसके जाने का रंज जरूर है, लेकिन खुशी की बात यह है कि इस दरमियान हमको अपनी जिंदगी सादगी के साथ गुजारने की आदत हो गई है। आखिर में भाइयों बहनों से यही इल्तिमास करना है कि जहाँ हमने इतने दिन सब्र और शुक्र के साथ गुजार दिए हैं, आगे भी हमें हर दिन उन्हीं हिदायत के तहत गुजारना है जो माहिरीन सेहत वाकिफान शरीयत हमसे मुसलसल मुतालबा कर रहे हैं। यानी उस वक्त तक हमें घरों में ठहरना है जब तक हालात साजगार नहीं हो जाते। अल्लाह हम सब का हामी और मददगार हो। आप सबको ईद उल फितर की पेश की मुबारकबाद व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ज़बान जब भी सनाए रसूल करती है, ज़बान जब भी सनाए रसूल करती है, सुखन की दाद खुदा से वसूल करती है। जी हाँ दोस्तों, नात एक ऐसी सिनफ़े सुखन है जिसमें बेइंतहा रूहानियत है। आइए नाते रसूल करीम समात फरमाते हैं जनाब ज़फ़र मसूद के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ज़फ़र मसूद। ऑल इंडिया रेडियो के सभी साथियों को मेरा सलाम। एक नात पेश कर रहा हूँ, समात फरमा। मेरे आका का घर मदीने में, मेरे आका का घर मदीने में, मेरे आका का घर मदीने में, खुद है सर बसर मदीने में, खुद है सर बसर मदीने में, गुज़रे शामो सहर मदीने में, गुज़रे शामो सहर मदीने में, मैं रहूं उम्र भर मदीने में, मैं रहूं उम्र भर मदीने में। और जब मैं पहुंचूं तो खत्म हो जाए, जब मैं पहुंचूं तो खत्म हो जाए, जिंदगी का सफर मदीने में, जिंदगी का सफर मदीने में। और शेर समात फरमाएं। नूर की बारिशें ही देखी हैं, नूर की बारिशें ही देखी हैं, जब उठाई नजर मदीने में, जब उठाई नजर मदीने में। एक मक्के में है दरे जन्नत,
ایک مکے میں ہے در جنت، ایک جنت کا در مدینے میں، ایک جنت کا در مدینے میں، رحمتیں کس طرح سما پاتی، رحمتیں کس طرح سما پاتی، ہوتا کعبہ بھی گر مدینے میں، ہوتا کعبہ بھی گر مدینے میں۔ اور یہ مقطع سماعت فرمائیں۔ حال کہنا زبیر کا بھی صبا، حال کہنا زبیر کا بھی صبا، تیرا جانا ہو گر مدینے میں، تیرا جانا ہو گر مدینے میں، میرے آقا کا گھر مدینے میں۔ سلام۔ دوستو، اس بات سے آپ سبھی واقف ہیں کہ ہندوستان ایک قدیم ملک ہے۔ ہمارے یہاں تعلیمی اور تہذیبی روایت نہایت قدیم ہے جو ہزار سال پر محیط ہے۔ ہندوستان کے بہت سے ایسے چھوٹے چھوٹے قصبے اور دیہات اور قریے ہیں جو اپنی علمی شناخت کے باعث تمام عالم میں شناسا ہیں۔ اعظم گڑھ پیار، محبت اور اخوت کی ایک ایسی جگہ جہاں سے مذہبی ہم آہنگی کی ایک بہت قدیم روایت ملتی ہے۔ اسی اعظم گڑھ کے حوالے سے، اس کی تاریخ کے حوالے سے آج آپ سے مخاطب ہیں ڈاکٹر عمیر منظر، ایسوسیٹ پروفیسر، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی، لکھنؤ کیمپس۔ وہ علاقے جو علم و ادب کی روشن تاریخ کی وجہ سے دنیا کے نقشے پر اپنی پہچان رکھتے ہیں، اعظم گڑھ کا شمار بھی انہی علاقوں میں کیا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس جگہ کو 1665 میں آباد کیا گیا۔ اس سے پہلے یہ ایک گنجان جنگل تھا۔ شمس الرحمان فاروقی نے پروفیسر نثار احمد فاروقی کے حوالے سے لکھا ہے کہ اورنگزیب نے 2 امراء اعظم خان اور عظمت خان کو، جو کہ آپس میں بھائی بھائی تھے، انہیں علاقۂ پورب میں بعض سرکشوں کی سرکوبی کے لیے بھیجا تھا۔ کامیابی کے بعد انہیں وہیں پر جاگیر وطنی بخش دی گئی۔ ایک بھائی نے اعظم گڑھ بسایا اور دوسرے نے عظمت گڑھ۔ 1857 میں برطانوی سامراج کے خلاف مزاحمت اور تحریک آزادی سے اعظم گڑھ کا گہرا رشتہ رہا ہے۔ 13 اگست 1929 کو گاندھی جی اعظم گڑھ تشریف لائے اور ایک مجمع سے خطاب کیا۔ اس موقع پر انہوں نے مشہور زمانہ دارالمصنفین شبلی اکیڈمی کے کتب خانے کو بھی دیکھا۔ سیاسی اور سماجی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ جس چیز نے اعظم گڑھ کو شہرت دوام عطا کی وہ یہاں کی علمی و ادبی خدمات ہیں۔ علم و فن کا شاید ہی کوئی شعبہ ہو جس میں یہاں کے لوگوں نے نمایاں خدمات انجام نہ دی ہوں۔ علامہ شبلی نعمانی سے شمس الرحمان فاروقی تک علم و ادب کی ایک کہکشاں ہے جن پر اس مختصر سے وقت میں گفتگو نہیں کی جا سکتی۔ علامہ شبلی ادیب و شاعر کے ساتھ ساتھ سیرت و سوانح کے بنیاد گزاروں میں ایک تھے۔ شبلی کی حیثیت علم و ادب کے ایک ایسے روشن ستارے کی ہے جو ایک صدی سے روشن و تابندہ ہے۔ اسی طرح کی ایک ہمہ جہت شخصیت مہا پنڈت راہل سانسکرائن کی ہے جن کے ذکر کے بغیر علم و ادب کی تاریخ مکمل نہیں ہو سکتی۔ قرآنیات کے ممتاز عالموں میں مولانا حمید الدین فراہی، مولانا امین حسن اصلاحی، ڈاکٹر مختار احمد اصلاحی، مولانا ابواللیث ندوی، مولانا جلیل حسن ندوی کے نام اہمیت رکھتے ہیں۔ علم حدیث میں نہایت ممتاز نام ڈاکٹر ضیاء الرحمان اعظمی کا ہے۔ انہوں نے احادیث کے تمام ذخائر میں سے جو صحیح اور متواتر سندوں سے مروی احادیث تھیں انہیں 12 جلدوں میں یکجا کیا۔ اس باب میں ڈاکٹر مصطفیٰ العظمی، مولانا حبیب الرحمان اعظمی، مولانا عبد الرحمان محدث مبارک پوری اور مولانا عبد اللہ مبارک پوری کی خدمات بھی بہت اہم ہیں۔ عربی زبان و ادب میں مولانا فاروق چریا کوٹی، مولانا عنایت اللہ چریا کوٹی کے علاوہ مولانا عبد المجید جیراج پوری، مولانا ایوب جیراج پوری اور مولانا جلیل حسن ندوی کے علاوہ یہاں پر قائم بے شمار مدارس کے اساتذہ عربی زبان و ادب کی تدریس اور قرآن و حدیث کی محققانہ تعلیم میں مہارت رکھتے ہیں۔ مولانا عبدالسلام ندوی، مولانا اسلم جیراج پوری، عبداللطیف اعظمی، سعید انصاری،
मौलाना काजी अतहर मुबारकपुरी, मौलाना सफ़ीउर्रहमान मुबारकपुरी, मौलाना मुजीबुल्लाह नदवी और मौलाना ज़ियाउद्दीन इस्लाही वगैरह की तहरीरें उलूम मशरिकिया के लिए सनद इफ्तिखार हैं। उर्दू की अदबी दुनिया में इकबाल सुहेल, खलीलुर्रहमान आज़मी, सैयद एहतशाम हुसैन, मोइन हसन जज़बी, शमसुर्रहमान फ़ारूक़ी, शमीम करहानी, कैफ़ी आज़मी, डॉक्टर मंजर आज़मी, डॉक्टर अब्दुल रज़्ज़ाक़ कुरैशी का नाम फरामोश नहीं किया जा सकता। शमसुर्रहमान फ़ारूक़ी को उर्दू अदब के मुज्तहिद की हैसियत हासिल है। गरचे बतौर नक़्क़ाद व मशहूर हैं, मगर बेशतर असनाफ़ अदब के मुताले में उनकी किताबें कलीदी हैसियत रखती हैं। आज़मगढ़ का शुमार उर्दू ज़बान व अदब के गहरे रिश्ते से भी किया जाता है। उर्दू के नाम पर जो पहली यूनिवर्सिटी मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के नाम से कायम हुई, तो उसके पहले वाइस चांसलर के लिए प्रोफेसर शमीम जयराजपुरी का नाम मुंतखब किया गया। इसके अलावा असरार न्यूटन, सर सुलेमान बजाज तौर पर अपनी खिदमात के लिए शोहरत रखते हैं। श्याम नारायण पांडे और अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओद ने जदीद हिंदी शायरी में नाम पैदा किया। कमलाकांत त्रिपाठी ने अवध की किसान तहरीक पर नावल लिखकर शोहरत हासिल की। हुक्मा की ये सरजमीन बहुत अहम रही है, जिनमें हकीम मोहम्मद इसहाक, हकीम मोहम्मद अयूब, प्रोफेसर अल्ताफ़ अहमद आज़मी और हकीम वसीम अहमद आज़मी के नाम अहमियत के हामिल हैं। इल्म अदब की रवायत आज भी बहुत तवाना है। डॉक्टर मोहम्मद इलियास आज़मी ने शिबली शनासी के हवाले से बड़ी नामवरी हासिल की है। तहकीक और तनकीद के बाब में शिबली के हवाले से वो एक मोतबर हैसियत रखते हैं। आसार शिबली, नवादरात शिबली, शिबली खुद नविश्तों में और शिबली शनासी के 100 साल उनकी अहम किताबें हैं। डॉक्टर औरंगज़ेब आज़मी, जिन्हें अरबी ज़बान व अदब में मुसल्लमा काबिलियत के लिए सदर जमहूरिया की तरफ से एवार्ड अता किया जा चुका है, उनकी मुतअद्दिद किताबें हिंदुस्तान के बाहर के इदारों ने शाया की हैं। जवां मर्ग शायर मिर्ज़ा अतहर ज़िया का पहला मजमूआ अबजदेश के नाम से शाया हुआ है। दारुल मुसन्निफ़ीन शिबली एकेडमी ने दुनिया की इल्मी ज़रूरतों को पूरा करने में अहम किरदार अदा किया है। कुरानियात से मुतल्लिक एक अहम इदारा उलूमुल कुरान के नाम से है, जो प्रोफेसर इश्तियाक अहमद ज़िल्ली ने कायम किया है। आज़मगढ़ तालीमी इदारों का गहवारा है। तकरीबन तमाम ही मकतब फ़िक्र के मदारिस यहाँ पर मौजूद हैं। जनाब राजीव रंजन गुज़िश्ता 20 बरसों से शिबली कॉलेज के अहाते में किताब मेले का एहतमाम बड़ी पाबंदी से कर रहे हैं। यहाँ अरबाब फ़िक्र नज़र का एक सैल रमा है, जो मुहीत बेकरार बनकर अक़साए आलम में फैल गया है। हिंदुस्तान का कोई भी काबिल ज़िक्र इदारा या दानिशगाह नहीं है जहाँ आज़मी कदम न पहुँचे हुए हों। इकबाल सुहेल ने सच कहा था, इस खित्ता आज़मगढ़ पे मगर फैज़ान तजल्ली है अक्सर, जो ज़र्रा यहाँ से उठता है और नैयर आज़म होता है। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, यकीनन आज़मगढ़ के हवाले से काफ़ी मालूमात फराहम की गई इस वीडियो में, और इस वीडियो को शूट किया था डॉक्टर उमैर मंजर के बेटे अहमद जुबैर ने, और इसकी डिजाइनिंग की थी लखनऊ कैंपस मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के उर्दू रिसर्च स्कॉलर नीरज कुमार साहब ने। हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने अपनी काविशों के जरिए एक खूबसूरत वीडियो हमारे सामीन और क़ारीन तक और नाजरीन तक पहुंचाई। बेहद शुक्रिया। और दोस्तों, अब हम आगे उस पड़ाव पर जहां हम गुफ्तगू करते हैं सामीन की ज़बान में, सामीन के जज्बात की। फिलहाल हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एक रेगुलर सामीन। आइए सुने क्या कहते हैं। नमस्कार, आदाब, सलाम, राम राम जी। मैं सुनील पाठक, अनारकली बाजार, जगराओं से। मैं उर्दू सर्विस का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने इस प्रोग्राम को शुरू करके बहुत ही अच्छा किया। दिल भी खुश हुआ, क्योंकि हम रह नहीं सकते उर्दू सर्विस सुने बिना, क्योंकि मेरा मनपसंदी प्रोग्राम उर्दू सर्विस है। मैं उर्दू सर्विस से बहुत ही प्यार करता हूँ और करता रहूँगा। मैं सन 1984 से, उससे पहले भी उर्दू सर्विस सुनता था, पर मगर मैं 1984 से उर्दू सर्विस में पत्र लिखने शुरू किए। बहुत ही अच्छे अच्छे आरजे थे और आज भी आरजे हैं। भाई
शमीम उस्मानी जी आजकल बहुत ही अच्छा, बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। मैं तो यही चाहता हूँ कि हे परमात्मा, हे खुदा, कि उर्दू सर्विस जल्द से जल्द शुरू हो और हम उसमें अपने विचार, अपने ईमेल और अपने खत रवाना कर सकें। घर में रहते हैं, कुछ नहीं होता। सो मेरी सभी दोस्तों से एक गुजारिश है कि मेरे दोस्तों, ये जो बीमारी है बहुत ही भयानक बीमारी है, इससे बचकर रहें, क्योंकि इसका कोई भी इलाज नहीं। घर में रहें, सेफ रहें। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों। बस मैं थोड़े से विचार पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि उर्दू सर्विस मेरी जान है, क्योंकि मैं उर्दू सर्विस के बिना नहीं रह सकता। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों। प्यारे तमाम सुनने वालों को सबिहा की तरफ से प्यारा आदाब, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। कैसे मिजाज आप सबके? एक बार फिर आज का ये प्रोग्राम लेकर हाजिर खिदमत हैं। वक्त की रफ्तार, उफ, बस ऐसा लगता है कि जैसे हमारे साथ रेस लगाने पर आमादा है। ज़रा हम सुस्त पड़े और उसने हमें मात दे दी। कई बार हम देखते भी हैं यही चीज़ कि जहाँ कहीं किसी ने वक्त की ताल के साथ ताल नहीं मिलाई, उसके सुर में सुर नहीं मिलाया, तो वहीं सारे सुर बिगड़ जाते हैं। और जहाँ हम थोड़ा सा सुस्त पड़े, कदम से कदम नहीं मिलाए, वक्त कहीं से कहीं पहुँच गया और हम पीछे रह जाते हैं। अभी देखिए, कल ही की बात है कि माह मुबारक शुरू हुआ था, रमज़ान का महीना, और माशाल्लाह इतने सारे दिन गुजर गए और अब विदा ले रहा है ये महीना हम सब से। बहुत रहमतों बरकतों का महीना, सबके दामनों को भर देता है, सबकी झोलियां भर जाती हैं, खुदा की रहमत बरसती है, खुदा अपने बंदों को खूब नवाजता है, दुआएं कबूल करता है, मौके फराहम करता है कि हम हर चीज़ पर शुक्र बजा लाएं और एहसान मंदी का इजहार करें, इबादत करें, और उसका अज्र हमारी सोच से कहीं ज़्यादा मिलता है। और जहाँ तक बात है कि हर नेमत, कभी अगर सोचकर देखा जाए कि वाकई क्या हम इस काबिल थे, किस कदर नेमतों से अल्लाह ताला हम सबको नवाजता है, अपने बंदों को, ज़मीन पर बसने वालों को। अब यही छोटी छोटी सी बात होती है कि मिसाल के तौर पर कि क्वालिफ़िकेशन है और उस क्वालिफ़िकेशन की बुनियाद पर आपका सिलेक्शन होता है, अच्छे ओहदों पर फाइज हो जाते हैं, कामयाबी मिलती है, तरक्की मिलती है, लेकिन आप ही की तरह बहुत सारे क्वालिफाइड लोग हैं जो घूम रहे हैं दुनिया में, लेकिन उन सबको ये सारी चीज़ें मैसर नहीं आई। तो यहाँ पर शुक्र करने का मौका मिलता है कि शुक्र है कि हमें ये सब कुछ मिला है। इसी तरह से दुआएं हम करते हैं, दुआएं हमारी कबूल भी हो जाती हैं। वही दुआएं, वही अल्फाज कुछ दूसरे लोग भी करते हैं, लेकिन उनकी दुआ कबूल नहीं होती। तो यहाँ पर भी एक ये शुक्र का लम्हा हमारे लिए बन जाता है कि अल्लाह ताला ने हमारी बात सुनी और हमारी दुआओं को कबूल किया। तो ये भी एक एहसान मंदी का हमारे दिल में एहसास होना चाहिए। इसी तरह से जिस रोड पर चलकर खुदा का शुक्र है कि हम बाहिफाजत घर पहुंच जाते हैं, कभी हम सोचे कि उसी रोड पर चलते हुए न जाने कितने लोग होते हैं जो आज घर नहीं पहुंचे, किसी हादसे का शिकार हो गए, जिंदगी ने वहीं अलविदा कह दिया। तो एक शुक्र का लम्हा वो भी बनता है कि जब हम बाहिफाजत घर पहुंच जाते हैं। इसी तरह से मंदिर हो या मस्जिद हो या कोई भी वो जगह जहाँ पर आप दुआएं करते हैं, वहाँ पर हज़ारों लोग हैं जो वही मन्नत, वही मुरादें, वही दुआएं लेकर आते हैं। कुछ लोगों की पूरी हो जाती है, कुछ की पूरी नहीं होती है। जिन लोगों की पूरी हो गई बात, उनको तो शुक्र करना ही चाहिए। इसी तरह से वो बिस्तर, जब खुदा ना खास्ता बीमार पड़ जाते हैं और अस्पताल में दाखिल हो या घर पर ही तीमानदारी हो, ज़ख्मों को आपके आराम पहुंचाता है, आपको सुकून पहुंचाता है यही बिस्तर,
بہت سارے لوگ اسی وقت میں اس پر آخری سانس لے رہے ہوتے ہیں. ہمارے لیے لمحہ شکر ہے وہ کہ ہم خدا کا شکر ہے کہ ٹھیک ٹھاک ہیں. بارش جہاں کہیں ہمارے لیے رحمت بن کر آتی ہے, ہماری فصلوں کو لہلاتی ہے, تو وہیں وہی بارش کچھ اور لوگوں کے لیے, کچھ اور بستیوں کے لیے تباہی اور بربادی لے کر آ جاتی ہے. تو اگر ہمارے لیے رحمت کی بارش تھی تو ایک شکر وہاں بھی بن جاتا ہے. جو کچھ ہمارے پاس ہے اس کے بارے میں یہ سوچنا کہ وہ ہماری قابلیت, ہماری کوالیفیکیشن, ہماری صلاحیت, ہماری محنت کا نتیجہ ہے, نہیں, بلکہ یہ خدا کی مہربانی ہے, گریس آف گاڈ ہے کہ یہ ساری چیزیں اس نے ہمیں میسر کرائی ہیں. ورنہ ہماری ہی طرح بہت سارے لوگ ہیں, کوالیفائڈ بھی ہیں, محنت بھی کرتے ہیں, صلاحیتیں بھی ہیں بے انتہا, کسی چیز میں ہم سے کم نہیں ہے, لیکن ناکام ہے. تو ایک شکر یہاں بھی بنتا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اتنا مبارک مہینہ, اتنی نعمتوں سے ہم سب کو میسر آتی ہیں اس مہینے میں, ہم سب کو اتنی یہ رحمتوں سے نوازتا ہے. خدا کا شکر ادا کریں, ساتھ ہی ساتھ اپنے ساتھ دوسرے لوگوں کو بھی اس مبارک مہینے میں اپنے ساتھ لے کر چلیں. ان کے دامن میں بھی کچھ خوشیاں ہوں, کچھ مسرتیں ہوں, کچھ ایسی باتیں ہوں جنہیں وہ بھی یاد کریں, تو وہ بھی شکر ادا کریں کہ اللہ نے ان کے لیے ہمیں ایک وسیلہ بنا دیا ہے. سوچئے گا, جب آپ سوچیں گے تو لگے گا کہ واقعی ہم بہت آسانی سے کچھ ایسا کر سکتے ہیں سب کے لیے. جب خدا ہم پر مہربان ہے تو ہمیں زمین والوں پر مہربان ہو جانا چاہیے نا. یہی اس مہینے کا پیغام بھی ہوتا ہے. خیر, اب باتوں کا وقت تو ختم ہو گیا ہے اور پروگرام کا وقت بھی دیکھتے دیکھتے ختم ہو گیا ہے. تو آج کی باتیں تھوڑی سی سنجیدہ نوعیت کی یہیں پر ختم کرتی ہوں. انشاءاللہ پھر ہوگی آپ سے ملاقات. اپنا خیال رکھیے اور آج کا پروگرام ختم کرنے کی سبیحہ کو دیجیے اجازت. خدا حافظ.